बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों, क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्लाह के करम और फजल से आप लोग यूट्यूब चैनल देख रहे हैं आदिल पठान, और मैं हूँ आपके सामने आदिल पठान। तो मेरे भाइयों, जैसे कि आप जानते हैं कि पिछली जो है ना वीडियो में हम लोगों ने सही बुखारी की 180 यानी कि 180 अहादीस पढ़ ली थी। आज जो है ना 181 से शुरू करते हैं। तो सही बुखारी की हदीस नंबर 181। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अरफा से लौटे तो पहाड़ की घटाई की जानिब मुड़ गए और रफ़ाए हाजत की। उसामा कहते हैं कि फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वज़ू किया और मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आज़ा पर पानी डालने लगा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वज़ू फरमाते रहे। मैंने कहा, या रसूलल्लाह, अब नमाज पढ़ेंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज का मकाम तुम्हारे सामने यानी मज़दलफ़ा में है, वहाँ नमाज पढ़ी जाएगी। तो ये थी मेरे भाइयों हदीस नंबर 181 सही बुखारी की। आप पढ़ते हैं हदीस नंबर 182। एक सफ़र में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। वहाँ आप रफ़ा हाजत के लिए तशरीफ़ ले गए। जब आप वापस आए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वज़ू शुरू किया तो मुगीरा बिन शोबा आपके आज़ाए वज़ू पर पानी डालने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वज़ू कर रहे थे। आपने अपने मुंह और हाथों को धोया, सर का मसा किया और मौज़ों पर मसा किया। तो ये थी हदीस नंबर 182 सही बुखारी की। अब पढ़ते हैं हदीस नंबर 183। 183 के ऊपर भी जो है ना कैप्शन के तौर पे दिया गया है, उसको पढ़ते हैं। मंसूर ने इब्राहीम से नकल किया है कि हमाम गुसल खाना में तिलावत कुरान में कुछ हर्ज नहीं। इस तरह बग़ैर वज़ू ख़त लिखने में भी कुछ हर्ज नहीं। और हमाद ने इब्राहीम से नकल किया है कि अगर इस इमाम वाले आदमी के बदन पर तह बंद हो तो उसको सलाम करो, और अगर तह बंद ना हो तो सलाम मत करो। उसके नीचे हदीस लिखी हुई है, हदीस नंबर 183 सही बुखारी की। उन्होंने एक रात रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुतहरा और अपनी खाला हज़रत मैमूना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर में गुजारी। वो फरमाते हैं कि मैं तकिया के अर्ज़ यानी गोशा की तरफ लेट गया और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी अहलिया ने मामूल के मुताबिक तकिया की लंबाई पर सर रख कर आराम फरमाया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोते रहे। जब आधी रात हो गई या उससे कुछ पहले या उसके कुछ बाद आप बेदार हुए और अपने हाथों से अपनी नींद को दूर करने के लिए आंखें मलने लगे। फिर आपने सूरतुल आल इमरान की आखिरी 10 आयतें पढ़ीं। फिर एक मशकीज़ा के पास जो छत में लटका हुआ था आप खड़े हो गए और उससे वज़ू किया खूब अच्छी तरह, फिर खड़े होकर नमाज पढ़ने लगे। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा कहते हैं कि मैंने भी खड़े होकर इसी तरह किया जिस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वज़ू किया था। फिर जाकर मैं भी आपके पहलुए मुबारक में खड़ा हो गया। आपने अपना दाहिना हाथ मेरे सर पर रखा और मेरा दायां कान पकड़कर उससे मरोड़ने लगे। फिर आपने 2 रकात पढ़ी। उसके बाद फिर 2 रकात पढ़ी, फिर 2 रकात पढ़ी, फिर 2 रकात पढ़ी, फिर 2 रकात पढ़ी, फिर 2 रकात पढ़कर उसके बाद आपने वितर पढ़ा और लेट गए। फिर जब मौज़न आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया तो आपने उठकर 2 रकात मामूली तौर पर पढ़ी, फिर बाहर तशरीफ़ लाकर सुबह की नमाज पढ़ी। तो ये थी हदीस नंबर 183 सही बुखारी की। आप पढ़ते हैं हदीस नंबर 184। ये वैसे हदीसें थोड़ी सी बड़ी बड़ी आ रही हैं, लेकिन जो है ना हम इसको पढ़ते हैं। अब पढ़नी है हम लोगों ने हदीस नंबर 184। मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मोहतरमा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास ऐसे वक्त आई जब कि सूरज को गहन लग रहा था और लोग खड़े होकर नमाज पढ़ रहे थे। क्या देखती हूँ वो भी खड़े होकर नमाज पढ़ रही हैं। मैंने कहा कि लोगों को क्या हो गया है? तो उन्होंने
اپنے ہاتھ سے آسمان کی طرف اشارہ کر کے کہا سبحان اللہ۔ میں نے کہا کیا یہ کوئی خاص نشانی ہے؟ تو انہوں نے اشارے سے کہا کہ ہاں، تو میں بھی آپ کے ساتھ نماز کے لیے کھڑی ہو گئی۔ آپ نے اتنا قیام فرمایا کہ مجھ پر غشی طاری ہونے لگی اور میں اپنے سر پر پانی ڈالنے لگی۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے فارغ ہوئے تو آپ نے اللہ کی حمد و ثنا بیان کی اور فرمایا کہ آج کوئی چیز ایسی نہیں رہی جس کو میں نے اپنی اسی جگہ نہ دیکھ لیا ہو، حتیٰ کہ جنت اور دوزخ کو بھی دیکھ لیا۔ اور مجھ پر یہ وحی کی گئی ہے کہ تم لوگوں کو قبروں میں آزمایا جائے گا، دجال جیسی آزمائش یا اس کے قریب قریب۔ راوی کا بیان ہے کہ میں نہیں جانتی کہ اسماء نے کون سا لفظ کہا۔ تم میں سے ہر ایک کے پاس اللہ کے فرشتے بھیجے جائیں گے اور اس سے کہا جائے گا کہ تمہارا اس شخص یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا خیال ہے؟ پھر اسماء نے لفظ ایماندار کہا یا یقین رکھنے والا کہا۔ مجھے یاد نہیں۔ بہرحال وہ شخص کہے گا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں، وہ ہمارے پاس نشانیاں اور ہدایت کی روشنی لے کر آئے، ہم نے اسے قبول کیا، ایمان لائے اور آپ کا اتباع کیا۔ پھر اس سے کہہ دیا جائے گا کہ تو سو جا، در حالیکہ تو مرد صالح ہے اور ہم جانتے تھے کہ تو مومن ہے۔ اور بہرحال منافق یا شکی آدمی اسماء نے کہا کون سا لفظ کہا مجھے یاد نہیں۔ جب اس سے پوچھا جائے گا کہے گا کہ میں کچھ نہیں جانتا، میں نے لوگوں کو جو کہتے سنا وہی میں نے بھی کہہ دیا۔ تو میرے بھائیوں، مین چیز یہی ہے کہ ہم لوگوں نے کچھ بھی جو ہے نا بچپن سے دیکھتے آ رہے ہیں، جو بھی ہم سنتے ہیں بس اسی کو لے کے ہی چلتے ہیں، نہ خود تحقیق کرتے ہیں نہ کچھ۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا اللہ تعالیٰ جو ہے نا ہمیں حق راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو یہ تھی حدیث نمبر 184 صحیح بخاری کی۔ اب پڑھتے ہیں حدیث نمبر 185، اور 185 کے اوپر کیپشن ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ اپنے سروں کا مسح کرو، اور ابن مسیب نے کہا کہ سر کا مسح کرنے میں عورت مرد کی طرح ہے، وہ بھی اپنے سر کا مسح کرے۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا گیا کہ کیا کچھ حصہ سر کا مسح کرنا کافی ہے؟ تو انہوں نے دلیل میں عبداللہ بن زید کی یہ حدیث پیش کی، یعنی پورا سر کا مسح کرنا چاہیے، پورے سر کا مسح کرنا چاہیے میرے بھائیوں۔ اب حدیث پڑھتے ہیں، حدیث نمبر 185۔ کیا آپ مجھے دکھا سکتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح وضو کیا ہے؟ عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ہاں۔ پھر انہوں نے پانی کا برتن منگوایا، پہلے پانی اپنے ہاتھوں پر ڈالا اور 2 مرتبہ ہاتھ دھوئے، پھر 3 مرتبہ کلی کی، 3 بار ناک صاف کی، پھر 3 بار اپنا چہرہ دھویا، پھر کونیوں تک اپنے دونوں ہاتھ دو بار دھوئے، پھر اپنے دونوں ہاتھوں سے اپنے سر کا مسح کیا، اسی طور پر اپنے ہاتھ پہلے آگے لائے پھر پیچھے لے گئے، مسح سر کے ابتدائی حصے سے شروع کیا، پھر دونوں ہاتھ گدی تک لے جا کر وہیں واپس لائے جہاں سے مسح شروع کیا تھا، پھر اپنے پیر دھوئے۔ تو یہ تھی میرے بھائیو حدیث نمبر 185 سے بخاری کی۔ یہیں پہ جو ہے نا ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں کیونکہ یہ حدیث بڑی تھی پچھلی جو تھی، تو اس لیے جو ہے نا ویڈیو بھی بڑی ہو گیا ہے، بس یہیں پہ جو ہے نا ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں میرے بھائیو، ہر بندے تک جو ہے نا اس ویڈیوز کو پہنچائیں، حدیث والی ویڈیوز کو۔ باقی اللہ تعالیٰ سے دعا اللہ تعالیٰ غائبین کو بھی اور جو سن رہے ہیں مجھے بھی جو ہے نا سب کو اللہ تعالیٰ جو ہے نا ان احادیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ باقی اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ ملیں گے انشاءاللہ کل کی احادیث والی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔